बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तहरीक लब्बैक के एहतजाज को आज दूसरा रोज़ जारी है और अमलन पाकिस्तान के तमाम बड़े शहर इस वक्त चूक कर चुके हैं। ट्रैफिक का बुरा हाल है और पाकिस्तान को कनेक्ट करने वाले तमाम बड़े रोड्स जिनमें जीटी रोड और मोटरवेज शामिल हैं वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हैं। पुलिस के साथ झड़पों में अब तक 14 अफराद हलाक हो चुके हैं, 2 पुलिस एहलकार भी शहीद हुए और 300 से ज़ायद लोग ज़ख्मी भी हुए। इन तमाम तर हंगामों का मकसद क्या था, अचानक ये हंगामे कैसे फूटे और अल्लामा साद रिजवी की गिरफ़्तारी का अचानक फ़ैसला क्यों किया गया, हुकूमत के साथ मुज़ाकरात चल रहे थे, उन मुज़ाकरात में डेडलॉक क्यों आया। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की बड़ी अहम मीटिंग हुई है। 3 बड़ों की मुलाकात जनरल कमर जावेद बाजवा DGISI और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के माबैन। उस मुलाकात में कुछ बड़े अहम फ़ैसले किए गए और इन अहम फ़ैसलों के ऊपर अमल दरामद शुरू हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अल्लामा साद रिजवी इनके ख़िलाफ़ आज मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में कत्ल, इक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी की दफ़ात लगाई गई हैं और इनको जिस नामालूम मुकाम के ऊपर ज़ेर हिरासत रखा गया था, अब से कुछ देर कबल एक फ़ोटेज सामने आई है। उस फ़ोटेज में जो पंजाब पुलिस है वो अल्लामा साद रिजवी को CIA पुलिस के हवाले कर रही है और CIA पुलिस की कस्टडी में उनको दे दिया गया है और जिस जगह उनको रखा गया था सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र उनको दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया है। और आज बड़े अहम फ़ैसले किए गए। उन अहम फ़ैसलों में सबसे जो बड़ा और दो टोक फ़ैसला था वो तहरीक लब्बैक की क़यादत और मुज़ाहिरीन के ख़िलाफ़ सख्ती से निमटने का फ़ैसला था और रियासत की रिट को मनवाने का फ़ैसला था जिसका आगाज़ हो चुका है। अब तक की इतलात के मुताबिक पुलिस पंजाब, सिंध और दीगर इलाकों में कई मुकामात के ऊपर छापे मारकर सैकड़ों मुजाहिरीन को गिरफ़्तार कर चुकी है। जो तहरीक लब्बैक की सूबाई और ज़िले क़यादत है उनकी लिस्टें तैयार की जा रही हैं और घरों पर छापे मारकर तहरीक लब्बैक की क़यादत को गिरफ़्तार किया जा रहा है और CCTV फुटेजेस की मदद से और जो बलवा हुआ, जो गिराव हुआ, जो गाड़ियां तोड़ी गई, जो लोगों को अजियतें दी गई, जो पुलिस एहलकारों पर हमला करके 100 से ज़ायद पुलिस एहलकारों को ज़ख्मी किया गया, उन तमाम लोगों के ख़िलाफ़ शवाहिद इकट्ठे करके उन सब को गिरफ़्तार किया जाएगा, कानून के कटहरे में लाया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत को अचानक ज़रूरत क्यों पड़ी जब तहरीक लब्बैक के मुज़ाकरात चल रहे थे। मुज़ाकरात में कोई इस तरह का डेडलॉक भी नहीं था और तमाम तर जो बातचीत है, तमाम तर जो मामलात हैं वो मुज़ाकरात और बातचीत के ज़रिए बड़ी खुश उसलूबी से चल रहे थे और 20 अप्रैल की डेडलाइन थी। 20 अप्रैल में अभी काफ़ी वक्त भी था और इससे पहले भी तहरीक लब्बैक की क़यादत 17 नवंबर 2020 को मरहूम अल्लामा खादिम रिजवी साहब के साथ मुआहिदा हुआ था और उस मुआहिदे को 3 मरतबा एक्सटेंड भी कर चुकी थी। तो अचानक अल्लामा साद रिजवी को गिरफ़्तार करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। हमारी जो इत्तला है और आज जो 3 बड़ों की मुलाकात हुई है उस मुलाकात में जो चीज़ें डिस्कस की गई हैं वो हालात, वो सिनारियो बड़ा खौफनाक है। इत्तलात कुछ इस तरह की हैं कि अल्लामा साद रिजवी तहरीक लब्बैक की मरकज़ी क़यादत के कुछ लोग हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज, धरने का और लॉन्ग मार्च का प्लान इन्होंने बनाया हुआ था और इनके इस प्लान में कुछ मजहबी जमातें तहरीक लब्बैक के अलावा जिसमें सर फहरिस्त मौलाना फजलुर रहमान शामिल हैं, वो मुशावरत में भी शामिल थे, फ़ैसला साजी में भी शामिल थे और इनके साथ ऑन बोर्ड थे। और प्लान इनका कुछ यूँ था कि अचानक से एहतजाजी कॉल दी जाएगी और उस एहतजाजी कॉल में पूरा पाकिस्तान बंद कर दिया जाएगा, पूरा पाकिस्तान मुकम्मल मफलूज कर दिया जाएगा, जलाओ घिराव किया जाएगा, कत्लो गारत की जाएगी, मुसलमानों का, पाकिस्तानियों का, पुलिस एहलकारों का और दीगर कानून नाफिज करने वाले एहलकारों का खून बहाया जाएगा, अवाम और फ़ौज को आमने सामने लाया जाएगा और इस तरह के हालात बना दिए जाएंगे कि मुल्क में एमरजेंसी की कैफियत पैदा की जाएगी और उसके बाद जब जो मुश्तिल मुजाहिरीन है वो फ़ौज पर
رینجرز پر اور قانون نافذ کرنے والے دیگر اداروں کے اوپر جب حملہ کریں گے تو سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر، ایمرجنسی سچویشن کے پیش نظر عمران خان کی حکومت کو یا تو ملک میں ہنگامی حالت کا نفاذ کرنا پڑے گا، فوج بلوانی پڑے گی، یا پھر الٹیمیٹلی فوج خود جو ایمرجنسی کی سچویشن اور کرائسس پیدا ہوگا اس کو ٹیکل کرنے کے لیے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے خود آگے آئے گی۔ اور پلان میں یہ بھی شامل تھا کہ اسلام آباد کو مکمل طور پر لاک ڈاؤن کر دیا جائے گا، فرانسیسی سفارت خانے کا گھراؤ کیا جائے گا اور فرانسیسی سفارت خانے پر حملہ کر کے، آپ اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ امریکی سفارت خانے اور دیگر غالباً ڈنمارک کے سفارت خانے پر بھی اس سے قبل حملہ ہو چکا ہے، اور ایک طرح کا سفارتی اور سیاسی بحران کریٹ کر کے ملک کو عدم استحکام کی طرف اور ملک کو بحران کی طرف دھکیلا جائے گا۔ یہ ان کا پلان تھا، اور اس پلان میں مذہبی جماعتیں آن بورڈ تھیں، سیاسی جماعتیں آن بورڈ تھیں، سیاسی جماعتوں کے اپنے سٹیکس لگے ہوئے تھے، مذہبی جماعتوں کے اپنے سٹیکس لگے ہوئے تھے، جس پر حکومت نے بر وقت فیصلہ کرتے ہوئے، یا آپ کہہ لیں کہ پری ایمپٹیو اسٹریٹجی اور پری ایمپٹیو میز لیتے ہوئے علامہ سعد رضوی کو گرفتار کیا۔ اب کل کیونکہ آج تو گزر چکی ہے، ڈیٹ چینج ہو چکی ہے، ایک تو وزیر داخلہ جو شیخ رشید صاحب ہیں ان کی سربراہی میں ایک اجلاس ہوا، دوسرا اجلاس وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں ہوا، تیسرا اجلاس وفاقی کابینہ کی سربراہی میں ہوا، اور 3 بڑوں کی اہم ملاقات تو سامنے آ ہی چکی ہے۔ اور اس اہم ملاقات میں انٹیلیجنس اداروں کی جانب سے دی گئی رپورٹس حکومت کو سبمٹ کروائی گئیں، اور وہ رپورٹ شیئر کی گئیں کابینہ اراکین کے ساتھ اور حکومت کے اہم لوگوں کے ساتھ۔ اس رپورٹ کے جو مندرجات ہیں، یا اس رپورٹ کے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیٹیل ہے، وہ بڑی خوفناک ہے۔ اب چونکہ چیزیں بہت زیادہ سینسٹیو ہیں، میں بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا، لیکن آپ لوگوں سے کچھ سوالات ہیں، کچھ سناریو ہم خود سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب مرکزی قیادت کو، تحریک لبیک کی مرکزی قیادت کو اور مرکزی امیر کو گرفتار کر لیا گیا، صوبائی قیادت کے لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، ضلعی اور اس سے نچلی تحصیل سطح کی جو قیادت تھی ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس تھا، ان پہ پولیس اہلکاروں کی نظر تھی، تو اچانک سے یہ ہنگامے کیسے پھوٹ پڑے؟ کون لوگ تھے جو ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں پاکستانیوں کو، عام عوام کو سڑکوں پر لے آئے؟ کون لوگ تھے جنہوں نے بڑے منظم طریقے سے پتھر اکٹھے کیا؟ آپ فوٹیجز دیکھ سکتے ہیں، بہت ساری فوٹیجز آئی ہیں۔ کون لوگ تھے جنہوں نے پولیس والوں پر حملے کیے؟ کون لوگ تھے جنہوں نے بغیر پلاننگ کے خون خرابہ کیا؟ کون لوگ تھے جنہوں نے بڑے منظم طریقے سے پورے پاکستان کو مختلف سڑکیں بند کر کے، مختلف شاہراہیں بند کر کے اور مختلف چوک بند کر کے بالکل مکمل طور پر مفلوج کر دیا؟ یہ سارا کا سارا جو ڈرامہ گزشتہ 2 روز میں پاکستان کے ساتھ کیا گیا ہے، یہ سارا ڈرامہ اچانک سے ہونے والا نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ لاہور کی سڑکوں کے اوپر راتوں رات اور گھنٹوں کے اندر بڑے بڑے کنٹینرز آ کر لگ گئے، اور ان کنٹینرز نے روڈز کو مکمل طور پر بلاک کر دیا۔ اسی طرح فیض آباد اور پنڈی کے دیگر علاقے ہیں، وہاں پر بھی اچانک سے کنٹینر لگا دیے گئے۔ اتنے بھاری بھاری کنٹینر اچانک سے کون لے کر آیا؟ یہ عام پاکستانی، عام لوگ، عام آپ کے جیسے اور میرے جیسے لوگ نہیں ہو سکتے۔ اس کے پیچھے ایک بڑی منظم سازش ہے، اس کے پیچھے ایک بڑا منظم ان کا دھندا تھا، پاکستان میں تخریب کاری پیدا کرنے کا، پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کا، کیونکہ جو انٹرنیشنل سناریو چل رہا ہے، جو پاکستان کے جو کچھ سفارتی معاملات چل رہے ہیں، ان سارے سفارتی معاملات اور اس سناریو کے اندر بھی بڑے اہم ٹائمنگ کے اوپر یہ واردات ڈالی گئی، اور اس واردات کے جو مرکزی کردار ہیں وہ بھی بہت جلد سامنے آ جائیں گے۔ اور اس رمضان کے صدقے، اس مبارک مہینے کے صدقے ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک پاکستان کو استحکام عطا فرمائے، پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو ناکامیاں نصیب ہوں۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔